बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। आज जुमेरात है और हर जुमेरात मैं आपको वजीफ़ा बताता हूँ और एक जुमेरात बीच में से मिस हो गई क्योंकि मैं शहर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं मदीना मुनव्वरा में था और मैं सोमवार को वापस पाकिस्तान पहुँचा हूँ और यहाँ आके फिर मुझे जहाज़ में कुछ तकलीफ़ हो गई थी और बुखार की कैफियत चल रही है और काफ़ी मुझे जो है गला भी मेरा ख़राब है। बहरहाल मैंने आज सोचा कि मैं अपने नाज़रीन से, बहनों भाइयों से, दोस्तों से दूर नहीं रह सकता, तो मैं आज रिकॉर्ड करवा दूं। आज का वजीफ़ा बहुत आसान है। अल्लाह ताला का इसमें मुबारक, इसमें सिफ़ाती जो है और इसमें जमाली है। या मुजीबो, बहुत आसान, या मुजीबो। इसके आदात 25 हैं। मुजीब अल्लाह ताला का सिफ़ाती नाम है जिसका मतलब है दुआएं कबूल करने वाला। और अल्लाह करीम ही वो ज़ात है जो सब की सुनता है। वो चाहे उसको मानते हैं चाहे उसको नहीं मानते, वो राज़िक है। वो जो उसको मानते हैं उसको भी देता है, जो नहीं मानते उसको भी देता है। जो तकलीफ़ में, मुसीबत में होता है उसको पुकारना पड़ता है अल्टीमेटली उस रब की तरफ। हम तो वो खुशबख्त है जिनको अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि अल्लाह वहदहू ला शरीक है और हम उसके बंदे हैं और वो मालिक है, राज़िक है, खालिक है। उसकी सारी सिफ़ात के साथ हमें तो तारुफ़ करा दिया गया। लेकिन वो बेचारे लोग जो जिनके नसीब कमज़ोर, जिनको ये मौका नहीं मिल सका, उनको नहीं पता कि अल्लाह वहदहू ला शरीक की इबादत करनी है, उसको पुकारना चाहिए। लेकिन जो कोई भी पुकारता है इंसान, किसी मुल्क, नस्ल, रंग, कहीं का रहने वाला हो, उसकी हाजतें वही रब पूरी करता है चूँकि रब्बुल आलमीन है। अब ये वो वजीफ़ा है कि जब इसको पढ़ा जाता है तो इसके जो मुवक्किल फ़रिश्ते हैं वो उस वक्त अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ करते हैं। इसके फ़रिश्ता का नाम जो मैं बता दूं वो है अजबाइल। और इस फ़रिश्ते का, ये 4 फ़रिश्तों का सरदार है और हर मातहत फ़रिश्ते के पास 55 सफ़े हैं, 55 सफ़े हैं और हर सफ़ में 55 फ़रिश्ते हैं। तो जब कोई ये या मुजीबो कह के पुकारता है पूरे सिद्क़ के दिल से, तो जो इसका मुवक्किल फ़रिश्ता है वो अल्लाह के हज़ूर झुक जाता है और अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ करता है, या अल्लाह ये तेरा इसमें पाक जो ले रहे हैं तो ये हमारी ग़िज़ा है। इस आदमी को जो भी इसकी ज़रूरत है मेहरबानी फ़रमा, इस पर करम फ़रमा और इसकी जो आरज़ू है इसको सुन ले। तो अल्लाह ताला उसकी पुकार जल्दी सुन लेते हैं। अब इसके बेशुमार फ़वाइद हैं। हम घरों में जहाँ भी अल्लाह ताला का ज़िक्र करते हैं, हम जब भी उसको पुकारते हैं तो वो खुश होता है। वो कहता है मुझसे मांगो, मुझे पुकारो, मैं देने के लिए हूँ। उसके ख़जाने इतने वसी हैं जो हमारी सोच फ़िक्र से बहुत बुलंद है। अब किसी अगर लड़के लड़की की शादी ना हो रही हो और उसकी उम्र बढ़ रही हो, रिश्ते ना मिल रहे हों, तो उनके लिए बहुत ये ज़बरदस्त वजीफ़ा है कि 11 दिन अव्वल व आखिर 11 मरतबा कोई भी दुरूद पाक जो पढ़ें और हर रोज़ बाद नमाज शाह 5500 मरतबा 5500 मरतबा इसमें पाक को पढ़े। इंशाअल्लाह ताला 11 दिन पूरे नहीं होंगे कि मुनासिब रिश्ता जो है वो उसको मिल जाएगा। और जब रिश्ता मिल जाए तो 2 रकत नफल शुक्राने के ज़रूर पढ़ने हैं और कोई शीरीनी लेके बच्चों में तकसीम कर दें। दूसरा ये है कि हर दुआ कबूल होने का अमल, बंदा चाहता है कि मैं मुस्तजाबुद दावत बन जाऊँ, तो वो इसमें पाक को रोज़ाना 11 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ 220 मरतबा पढ़ने को मामूल बना ले और वो देखता रहे कि 40 दिन तक वो पढ़ता रहे। 40 रोज़ के बाद जुमा के दिन एक सादा कागज़ पर इसमें पाक या मुजीबो 100 मरतबा लिखे, या मुजीबो लिख के और उसको अपने पास रख ले। इंशाअल्लाह ताला जो दुआ भी करेगा वो कबूल होगी। और अगर इस दुआ के बाद 1 से 3 मरतबा रोज़ाना दुरूद पाक के साथ 11 मरतबा ज़िंदगी भर अपना मामूल बना ले कि मैं या मुजीबों का जो है ये विर्द करता रहूँगा। और इंसानों के ज़ुबान पे भी इस आदमी के लिए बेहतर जो है वो असरात और बेहतर गुफ्तगू होनी शुरू हो जाएगी। देखिए, अगर कल्बे सलीम के साथ आदमी दुआ मांगे ना तो वो दुआ कबूल होती है। ये नहीं है कि या मुजीबों का विर्द कर रहा है और उसका ध्यान किसी और तरफ है, दुनियावी मामलात में है, घर के बारे में सोच रहा है, किसी और के बारे में। तो ये नहीं, जब ये कहना है तो कैफियत एहसानी के साथ इसको पढ़ें। इसी तरह अगर कैद से रिहाई का अमल, कोई आदमी बेगुनाह कैद हो गया है, ये ज़रूरी है। ये ना हो कि कातिल हो, जालिम हो, डाकू हो, नहीं। ये जो जिसने मखलूक का कोई हक़ नहीं मारा हुआ, उस आदमी के लिए अगर कुछ लोग बैठ कर 1.25 लाख मरतबा 21 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद पाक के साथ
اس کو پڑھیں یا مجیبوں کو، اور 7 دن اس عمل کو جاری رکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ 7 دن میں ہی قیدی جو ہے اس کی رہائی کا کوئی نہ کوئی صورت نکل آئے گی۔ اس طرح اگر کسی کی بیوی ناراض ہو کے چلی گئی ہے، غصے میں اس نے کچھ کہہ دیا، بیوی نے غصہ کھا لیا، وہ چلی گئی، اب وہ چاہتا ہے کہ واپس آ جائے، بچوں کا معاملہ ہے، کوئی اور معاملہ ہے، تو وہ چاہتا ہے، اس کو اپنی غلطی جو ہے اس کا احساس ہو گیا، یا بیگم جو ہے وہ ضد پہ ہے، تو اس آدمی کو چاہیے کہ وہ 11 روز تک بعد نماز عشاء اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 1100 مرتبہ اسم پاک یا مجیبوں کو پڑھے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ 11 روز کے اندر اندر وہ جو بیگم ہے وہ خود اس کے گھر چلی آئے گی، اور ناراضگیاں جو ہیں وہ ختم ہو جائے گی۔ اس طرح اگر شوہر گھر چھوڑ کے چلا گیا ہے تو وہ بھی آ جائے گا۔ ایک اور معاملہ جو ہے کہ آج کل لوگ بہت مجھے بھی فون کرتے ہیں، جی کوئی مرشد کامل کا بتا دیں۔ دکانیں لگی ہوئی ہیں، ہر جگہ کاروباری معاملات چل رہے ہیں، خانقاہیں جو ہیں وہ انڈسٹری بن گئی ہیں، لوگ یہ باتیں کرتے ہیں، بتاتے ہیں۔ تو اگر حقیقی طور پہ کوئی نیک آدمی چاہیے مرشد کامل، تو اس کے لیے چاہیے کہ یا مجیبوں کو 2500 مرتبہ 2500 مرتبہ روزانہ اول و آخر 7 مرتبہ درود شریف کے ساتھ نماز عشاء کے بعد 10 دن پڑھیں۔ 11ویں دن انشاءاللہ قبلہ رو ہو کر 2 نفل پڑھیں، اس کو اشارہ ہو جائے گا اور مرشد کامل اس کو مل جائے گا۔ اسی طرح اگر کسی مہم کوئی پڑ گئی ہے اور وہ حل نہیں ہو رہی، ساری قوتیں ساری طاقتیں صرف کر دی، نہیں ہو رہی، تو اس آدمی کو چاہیے کہ 21 دن اس میں پاک یا مجیبو 1250 مرتبہ 1250 مرتبہ 21 دن تک اول آخر درود شریف پڑھ کے 11 مرتبہ 7 مرتبہ بعد نماز عشاء وطروں سے پہلے 7 مرتبہ یہ 1225 دفعہ 7 مرتبہ یعنی پڑھے، وہ انشاءاللہ وہ مہم جو ہے 21 دن کے اندر اندر وہ حل ہو جائے گی، اور پھر جو ہے وہ شکرانے کے نفل 2 پڑھے اور شیرینی تقسیم کرے۔ لیکن اگر اس کا کام 2، 4، 5 دن میں ہو جاتا ہے تو اس کو چھوڑنا نہیں، اس کو پورے 21 دن مکمل کرنی۔ اسی طرح آدمی چاہتا ہے زندگی نشیب و فراز کا نام ہے، دکھ ہیں، تکلیفیں ہیں، مصیبتیں آتی ہیں، اس پہ ایک تو صبر کرنا چاہیے، اور صبر کے ساتھ ساتھ اگر کوئی چاہتا ہے کہ ناگہانی آفات سے میں محفوظ رہوں، ہر بلا سے بچا رہوں، تو بہت آسان کہ اسم پاک یا مجیب کو 313 مرتبہ روزانہ اول آخر درود پاک کے ساتھ پڑھنے کا معمول بنا لے۔ یہ عمل بعد نماز عشاء کرنا زیادہ مفید ہے، ویسے صبح بھی پڑھ سکتے ہیں، صبح کی نماز کے بعد اسے زندگی کا حصہ بنا لے، تو نہ صرف اس دنیا کے آفات اور بلاؤں سے محفوظ ہوگا، بلکہ قبر کے جو مشکلات ہیں وہ بھی اللہ تعالیٰ اس پہ آسان فرما دیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لامحدود وفاداری نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بڑی بارگاہوں کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انبیاء کا ادب، فرشتوں کا ادب، قرآن پاک کا ادب، احادیث پاک کا ادب، صحابہ کرام کا ادب، اولیاء کرام کا ادب، اپنے بڑوں کا ادب، اپنے سے بڑی عمر والوں کا ادب، اپنے ماں باپ کا ادب اللہ کی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نعرہ زوردار لگائیے، گلی گلی کوچے کوچے کوئی لوگ تو سیاست کے لیے سیاسی ضرورت کے تحت نعرہ لگاتے ہیں، یہ عاجز 20 سال سے یہ نعرہ لگا رہا ہے اور لگاتا رہے گا، باوجود بڑی کوششیں لوگوں نے کی، پابندیاں لگانے کی کوشش کی۔ یہ نعرہ میں نے شروع کیا تھا 20 سال پہلے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔